अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं मलिक वकास अहमद। नाज़रीन, जो लिबरल्स लोग होते हैं, जो बहुत आज़ाद ख़यालात के लोग होते हैं, जो इस्लाम को कुछ नहीं समझते और इस्लाम के बने हुए क़वानीन को कुछ नहीं समझते, उनके कुछ सवालात इस तरह के होते हैं। आइए देखते हैं। भाई, मैं कहता हूँ कि ये जो ब्लाउस्टर मिला है ना, इसको ख़त्म कर देना चाहिए, मदरसे बंद कर देने चाहिए। जो कुछ हो रहा है मौलवियों की वजह से हो रहा है, जो कुछ हो रहा है मौलवियों की वजह से हो रहा है। हुकूमत का मसला, पानी का मसला, सब मौलवियों की वजह से हो रहा है। मैं कहता हूँ कि अगर कोई शोहर कोई बीवी को कुछ कह दे तो शोहर को टाँग दो, बीवी को कुछ ना कहो। फिलॉसफी नाम में लोगों को पकड़ लेते हैं और बिला वजह उन्हें जो है सूली पे टाँग देते हैं। ये फिलॉसफी ला ख़त्म होना चाहिए। ये जितने भी गैर कानूनी फजूल के इस्लाम ने जो लॉज बनाए हैं, सब ख़त्म हो जाने चाहिए। शोहर को कोई हक़ नहीं होना चाहिए कोई बीवी को मारे, बल्कि शादी का निज़ाम ही ख़त्म कर दो। सारा काम मौलवियों ने ख़राब किया, बहुत गलत किया। मैं कहता हूँ गरीबों को तो वैसे ही मार दो, गरीब होने ही नहीं चाहिए। ज़िंदगी तो अमीरों की ज़िंदगी है। ख़त्म कर दो, सारे लोग ख़त्म कर दो, ख़त्म कर दो। नाज़रीन, वेस्टर्न मीडिया का और जो हमारे लिबरल हैं उनका जो डबल स्टैंडर्ड है वो बार बार हमारे सामने आ रहा है। इस्लाम के नाम पर उनके स्टैंडर्ड में बिल्कुल फ़र्क है और वेस्टर्न लॉ के हिसाब से अगर देखा जाए तो उनके स्टैंडर्ड में बिल्कुल फ़र्क है। वेस्टर्न मीडिया और हमारे लिबरल्स के मुताबिक एक मौलवी की वजह से पूरा सिस्टम ख़राब हो जाता है, यानी कि एक मौलवी की वजह से पूरा इस्लाम ख़राब हो जाता है। अगर एक मदरसे के अंदर अगर किसी बच्चे के साथ ज़्यादती होती है तो इससे मुराद एक मौलवी की वजह से पूरा सिस्टम ख़राब है और उस वजह से कहते हैं कि जी ये जो मदारिस हैं ये बिल्कुल बंद होने चाहिए। लेकिन अगर यही मामला, यही सेक्सुअल हरेसमेंट, यही अगर चाइल्ड अब्यूज़ अगर किसी यूनिवर्सिटी में होता है तो बड़े आराम से कह देते हैं कि जी एक गंदा अंडा है और उस गंदे अंडे की वजह से पूरा सिस्टम तो ख़राब नहीं ना हो सकता। तो ये हमारे लिबरल्स का डबल स्टैंडर्ड है, यानी कि अगर मदारिस के अंदर अगर कोई एक मौलवी ऐसी हरकत करता है तो हम भी कहते हैं कि उस मौलवी को फांसी होनी चाहिए, उसे लटका देना चाहिए। लेकिन अगर ऐसा काम अगर कोई यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर करता है या एक बहुत अमीर ज़्यादा लड़का करता है तो सिर्फ यही कहा जाता है कि जी सिर्फ एक गंदा अंडा था जिसकी वजह से हम पूरे सिस्टम को ख़राब नहीं कह सकते। जबकि अगर इस्लाम के अंदर देखा जाए तो वो कहते हैं कि जी एक मौलवी की वजह से पूरा इस्लाम ही ख़राब है। लिबरल के लिहाज से अगर कोई अमीर ज़्यादा या फिर अगर यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर या एक बहुत फेमस पर्सनैलिटी अगर कुछ ऐसा काम कर दे, अगर किसी के साथ सेक्सुअल हरासमेंट कर दे तो कहते हैं कि सिर्फ एक फ़र्द ख़राब है, बाकी सारा सिस्टम ठीक है। लेकिन मसाजिद के अंदर, मदारिस के अंदर अगर यही काम अगर एक मौलवी कर दे तो कहते हैं जी इस मौलवी की वजह से पूरा इस्लाम ही ख़राब है। इस तरह अगर कोई नॉन मुस्लिम कुछ कर दे तो कहते हैं जी ये लोन गनमैन था, उसे पता नहीं था, वो पागल था, जो मेंटल स्टेटमेंट के अंदर चला गया, वो बिल्कुल पागल हो गया, जिसकी बुनियाद पर उसने क्या किया कि गन उठाई और लोगों को धड़ धड़ मारना शुरू कर दिया। और अगर यही काम अगर एक मुसलमान कर दे तो कहते हैं जी ये इस्लाम ही है जो पूरी दुनिया के अंदर दहशतगर्दी फैला रहा है, इस्लाम ही है जो पूरे लोगों को दहशतगर्दी के आलात चलाना सिखा रहा है। यानी कि अगर किसी और मज़हब के अंदर, नॉन मुस्लिम्स के अंदर अगर कोई बंदा दहशतगर्दी वाले काम करे तो वो दहशतगर्दी नहीं, वो लॉन गनमैन है, वो पागल था, मेंटली डिसऑर्डर था जिसकी वजह से उसने ये काम किया। लेकिन अगर मुसलमान करे तो पूरा का पूरा इस्लाम ख़राब है और इस्लाम ही दहशतगर्दी फैला रहा है और इस्लाम ही दहशतगर्दी सिखा रहा है। तो ये इनका डबल स्टैंडर्ड है कि अगर नॉन मुस्लिम करे तो लॉन गनमैन, मेंटल डिसऑर्डर, और अगर मुसलमान करे तो दहशतगर्दी फैला रहा है। सेम इसी तरह ब्लास्फेमी लॉ पर भी कहा जाता है कि एक गंदा कानून है, ब्लास्फेमी लॉ नहीं होना चाहिए, इसको ख़त्म कर देना चाहिए। ब्लास्फेमी लॉ क्या होता है ये भी मैं आपको बताता हूँ। ब्लास्फेमी लॉ से मुराद ऐसा लॉ है, ऐसा कानून है कि अगर कोई तौहीन रिसालत करता है या सहाबा की तौहीन करता है या सहाबा की तौहीन करता है तो उन पर ब्लास्फेमी लॉ लगाकर उनको सज़ाए मौत दी जाती है। तो उनके बारे में कहते हैं कि जो ब्लास्फेमी लॉ है ये बिल्कुल एक गंदा कानून है, लोगों को बिला वजह ये जो है फांसी पर लटका देते हैं। तो ये यहाँ जो लिबरल्स है उनका डबल स्टैंडर्ड है। मैं आपको पुलिस डिपार्टमेंट की एक मिसाल देता हूँ कि बहुत से पुलिस डिपार्टमेंट में ऐसे फ़र्द होते हैं जो क्या करते हैं कि रिश्वत को लेकर काम करते हैं या अपने फ़ायदे के लिए काम करते हैं। बल्कि ऐसा होता है, अक्सर हम देखते हैं कि पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर ये काम हो रहा होता है। तो इससे मुराद ये नहीं है कि एक शख्स या दो शख्स या एक ग्रुप की वजह से पूरा जो डिपार्टमेंट है पुलिस का वो ख़राब है,
بلکہ ہم کیا کرتے ہیں ان صرف ایک دو یا گنے چنے لوگوں کی وجہ سے ہم پورے ہی پولیس ڈپارٹمنٹ کو خراب کہہ دیتے ہیں. تو یہ ہمارا ڈبل سٹینڈرڈ ہے. بلکہ ہونا کیا چاہیے, وہ جو 2 یا 3 بندے خراب ہیں, جو 2 یا 3 بندوں کا گروپ ہے, اگر وہ سسٹم کو خراب کر رہا ہے تو ان 2 یا 3 گندے انڈوں کو, مکھی کو نکال کر باہر پھینک دینا چاہیے تاکہ ہمارا جو سسٹم ٹھیک ہو جائے. لیکن ہمارے جو عوام ہے وہ پاکستان کے اندر ویسٹرن جو کلچر ہے اس کو لانا چاہتی ہے. لیکن ایک بات یاد رکھے گا کہ اگر ہم کسی دوسرے ملک کا کلچر اپنے ملک کے اندر لاتے ہیں تو کلچر کے ساتھ ساتھ جرائم بھی ساتھ ہی آتے ہیں. تو دیکھیں, اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک کے اندر امریکہ کا کلچر آئے, تو یہاں سے آپ یاد رکھ لینا کہ اگر ہمارے ملک کے اندر امریکہ کا کلچر آتا ہے, یورپین کلچر آتا ہے, تو اسی کے ساتھ ہی ان کے جو کرائم ہیں, ان کے جو جرائم ہیں, وہ بھی اسی ملک میں آ جائیں گے. اگر ہم سروے کے مطابق, ریسرچ کے مطابق دیکھیں تو امریکہ ایک وہ بڑا واحد ملک ہے جس کے اندر جو سیکشول ہراسمنٹ کے کیسز ہیں, ریپ کیسز ہیں, وہ پوری دنیا میں سب سے زیادہ ہیں. تو اگر ہم چاہیں گے کہ امریکہ کہ جو کلچر ہے وہ ہمارے ملک میں آ جائے تو ظاہر سی بات ہے ریپ کیسز بھی بڑھیں گے. اسی طرح اگر کوئی امیر زیادہ کچھ غلط کام کرتا ہے تو کہتے ہیں کہ جی صرف یہ ایک بندہ خراب ہے جس کی وجہ سے ایک پوری امیر جو ریچ کمیونٹی ہے وہ خراب نہیں ہو سکتی. ہاں, اگر غریب کو شخص کرتا ہے تو فٹ سے بول دیتے ہیں پورے لبرل اور ہمارا ویسٹرن میڈیا کہ جو غریب ہے, غریب ہی کی وجہ سے پورا کا پورا نظام خراب ہو رہا ہے. جہاں ان کا یہ ڈبل سٹینڈرڈ ہے کہ امیروں کے پاس بہت سی رسپانسبلٹی ہوتی ہے, امیروں کے پاس بہت سی پاور ہوتی ہے جس کی بنیاد پر انہیں کچھ نہیں کہتے. اور آپ نے وہ لفظ سنا ہوگا کہ گریٹ پاور کمز ٹو گریٹ پرسنالٹی. اگر مدرسے کے اندر یا یونیورسٹی کے اندر یا پولیس ڈپارٹمنٹ کے اندر اگر کوئی خراب ہے, کوئی ایک شخص خراب ہے, تو اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ پورا محکمہ خراب ہے, بلکہ اس سے مراد صرف وہ شخص خراب ہے جس نے یہ حرکات کی ہیں. اس طرح ایک ایگزامپل میں پولیٹیشنز کی دوں گا. بعض پولیٹیشنز جو ہیں وہ کرپٹ کام کرتے ہیں, کرپشن کرتے ہیں, اپنے جو کام ہیں ان کو صحیح طریقے سے انجام نہیں دیتے, اپنی ڈیوٹیز کو صحیح طریقے سے انجام نہیں دیتے, اپنی رسپانسبلٹی سے ہٹ کر کچھ ایسے کام کر بیٹھتے ہیں جو کہ انہیں نہیں کرنے چاہیے. 1 یا 2 پولیٹیشنز کی وجہ سے ہم پورے پولیٹیکل سسٹم کو ہی خراب کہہ دیتے ہیں, حالانکہ یہ پولیٹیکل سسٹم خراب نہیں ہے. ہمارے اسلام نے ہمیں ایک بہت اچھا پولیٹیکل سسٹم دیا ہے. تو یہاں بھی ویسٹرن میڈیا نے اور ہمارے لیڈرز نے لوگوں کے اندر بہت سی ایسی غلط فہمیاں داخل کر دی ہیں کہ اگر ایک کمیونٹی کے اندر اگر ایک شخص کچھ غلط کر رہا ہے تو اس سے مراد ہے پورا سسٹم خراب ہے. لیکن ویسٹرن میڈیا اور لبرل نے ہمارے دماغوں کے اندر یہ بھی ڈالا ہے کہ اگر اسلام کے احاطے کے اندر کوئی ایک شخص کام خراب کر رہا ہے تو اس سے مراد پورا اسلام خراب ہے. لیکن اگر امیروں کے اندر, نان مسلمز کے اندر اگر کوئی شخص کام خراب کر رہا ہے تو اس سے مراد صرف وہی بندہ خراب ہے, باقی سارا سسٹم ٹھیک ہے. شوہر اور بیوی کے مثال میں اگر میں آپ کو بتاؤں تو وہ کہتے ہیں کہ شوہر کو کوئی حق نہیں ہے کہ وہ بیوی کو کچھ کہے. لیکن لبرل مافیا اور ویسٹرن میڈیا کی وجہ سے لوگوں کے دماغوں کے اندر انہوں نے یہ ڈال دیا کہ جو شوہر ہے وہ بیوی کے آگے اونچی آواز میں بھی نہیں بول سکتا, بلکہ اگر وہ اونچی آواز میں بولے تو بیوی کو چاہیے کہ وہ قانون میں جائے اور اس کے خلاف FIR درج کروائے اور اسے بالکل ہی رشتہ بالکل ختم کر. ایون کہ یہ بھی کہہ دیا انہوں نے کہ یہ شادی والا سسٹم ہی ختم ہو جانا چاہیے. اسلام نے جتنے بھی قوانین بنائے ہیں وہ بالکل غلط ہیں, یعنی کہ خود تو بدلتے نہیں, قرآن کو بدل دیتے ہیں. تو یہ تھا ڈبل سٹینڈرڈ جو لبرل اور ویسٹرن میڈیا کی وجہ سے ہمارے دماغوں کے اندر آ گیا. تو ہمیں چاہیے کہ ایسے کاموں سے بچیں. اگر کوئی ایک سسٹم کے اندر ایک فرد خراب ہے تو صرف اسی فرد کو خراب کہیں, باقی جتنے بھی لوگ ہیں ان کو ہم خراب نہ کہیں, بلکہ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی بھی اصلاح کریں اور لوگوں کو بھی ہم اسی طریقے سے اصلاح کریں. اور اسلام نے جتنے بھی قوانین بنائے ہیں وہ ہماری حفاظت, ہماری پروٹیکشن کے لیے بنائے ہیں. اگر اسلام نے مرد کو زیادہ درجہ دیا ہے عورت سے تو رزلٹ یہ نہیں نکلتا کہ مرد جو ہے عورت پر ظلم کرے, بلکہ ایک اعتدال کا راستہ اختیار کرنا چاہیے اور ہمیں اپنی اصلاح کرنی چاہیے اور دوسروں کو بھی اصلاح کرنی چاہیے. آئی ہوپ آپ کو سمجھ لگی ہوگی کہ یہ ڈبل سٹینڈرڈ کیا چیز ہے اور لبرل مافیا اور ویسٹرن میڈیا نے کس طرح ڈبل سٹینڈرڈ کو ہمارے دماغوں کے اندر پیوست کر دیا ہے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ہفتے ایک نئے اسٹوری کے ساتھ. تب تک یہ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.